अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन, हमारे चैनल डेली जोक्स में आप सबको खुश आमदीद। एक रोज़ मुल्ला बाज़ार गया तो देखा कि वहाँ बड़ी तादाद में परिंदे बिक रहे थे। एक एक परिंदे की कीमत 500 रुपये पड़ रही थी। मुल्ला ने सोचा कि मेरे पास जो परिंदा है वो तो इनसे बड़ा है और यकीनन इसकी कीमत भी ज़्यादा होगी। अगले रोज़ वो अपनी मुर्गी लेकर बाज़ार पहुँच गया, लेकिन कोई भी इसके 50 रुपये भी देने के लिए तैयार ना हुआ। मुल्ला को गुस्सा आया और चीखने लगा, लोगो ये कितनी बेगैरती की बात है कि कल तुम इससे कई गुना छोटे परिंदे 10 गुना कीमत पर खरीद रहे थे। और बीवी को बिजरिया डाक किसी फिल्म के 2 टिकट मिले। इनके साथ किसी किस्म की कोई तहरीर नहीं थी, यहाँ तक कि भेजने वाले का नाम भी नहीं था। शौहर और बीवी के दरमियान बहस शुरू हो गई। शौहर का कहना था कि टिकट उसके किसी दोस्त ने भेजे हैं, जबकि बीवी का इसरार था कि ये टिकट उसकी किसी सहेली ने भेजी हैं। आखिर दोनों ने फिल्म देखी। वापसी पर घर का तमाम कीमती सामान गायब था और एक कागज़ पर लिखा था, फिल्म देखने का शुक्रिया। बीवी दुकानदार से, मुझे शौहर के लिए कलफ लगे कॉलर चाहिए। दुकानदार, नंबर बताएं। बीवी सटपटा कर, नंबर तो खैर मुझे याद नहीं है, मगर मेरा हाथ उसकी गर्दन पर पूरा आता है। एक राहगीर ने फकीर से कहा, अगर मैं तुम्हारे हाथ में 100 रुपये का नोट दूं तो तुम क्या करोगे? फकीर, मैं दूसरा हाथ आगे कर दूंगा। 2 दोस्त आपस में बातें कर रहे थे। एक ने कहा, मेरे अब्बाजान बड़े सखी हैं। दूसरे दोस्त ने कहा, वो कैसे? पहले दोस्त ने कहा, मेरे अब्बाजान पहले 80 आदमियों को खाना खिलाकर बाद में खुद खाते हैं। दोस्त ने कहा, वो कैसे? पहला दोस्त बोला, वो होटल में वेटर है ना। एक पागल, यार हैरत की बात है कि अंडे में से चूजा कैसे निकल आता है। दूसरा पागल बोला, इससे ज्यादा हैरत की बात यह है कि चूजा अंडे में दाखिल कैसे होता है। फंक्शन में एक गुलकारा गाना गा रही थी, किस नाम से पुकारूं, क्या नाम है तुम्हारा? सामाइन में से किसी ने आवाज दी, अल्लाह दिता। दादा, बेटे सुबह सवेरे उठा करो, इसके बड़े फायदे हैं। देखो जो चिड़िया सुबह सवेरे उठती है, इन्हें कीड़े मकोड़े खाने को मिल जाते हैं। पोते ने कहा, जो कीड़े सुबह सवेरे उठते हैं, इन्हें सुबह सवेरे उठने की सजा भी तो मिलती है। अलीम, आज होटल में खाने के बाद हामिद ने जितनी मुख्तसर बात की इतनी अच्छी लगी। वसीम, क्या कहा था हामिद ने? अलीम, आज होटल का बिल मैं अदा करूँगा। एक दोस्त अपने दोस्त के घर मिलने गया। इसके लड़के ने, जो बेहद शरीर था, इसको कमरे में ले जाकर बिठाया। थोड़ी देर बाद ऊपर से शोर की आवाज़ सुनाई दी। दोस्त ने लड़के से पूछा, ऊपर शोर कैसा है? लड़के ने जवाब दिया, कुछ नहीं, अम्मी मुन्ने की पतलून फर्श पर पटक रही हैं। पतलून पटकने से ऐसी आवाज़ पैदा नहीं होती। दोस्त ने कहा। लड़के ने कहा, मुमकिन है मुन्ना भी पतलून के अंदर ही हो। जज मुलजिम से, तुमने बटुआ चुरा कर इसे मारा क्यों? मुलजिम, जनाब इसलिए कि बटुआ खाली था। एक माँ ने अपने बच्चे को नसीहत करते हुए कहा, याद रखो बेटा, जब हम इस दुनिया में दूसरों की भलाई के लिए आए हैं। बच्चे ने थोड़ी देर सोचा, फिर बोला, और अम्मी यहाँ दूसरे किस लिए आए हैं? एक दिन साजिद स्कूल देर से पहुंचा तो उस्ताद ने पूछा, ये कोई वक़्त है आने का? तुम कहाँ थे? तो साजिद ने जवाब दिया, जनाब मैं आ रहा था कि ट्रेन आ गई, मैं ट्रेन के नीचे से आया हूँ, इसलिए देर हो गई। उस्ताद ने हैरान होकर पूछा, तुम जिंदा क्यों हो? साजिद, जनाब मैं पुल के नीचे था। उस्ताद शागिर्द से, साल में कितने मौसम होते हैं? शागिर्द, जनाब 4 मौसम। उस्ताद, शाबाश बेटा, कौन कौन से हैं? नाम बताएं। शागिर्द, नंबर 1 इलेक्शन, नंबर 2 हड़ताल, नंबर 3 गेम डे, नंबर 4 इम्तिहानात। उस्ताद शागिर्द से, बताएं पाकिस्तानी स्टूडेंट्स में सबसे ज़्यादा कमी किस चीज़ की है? शागिर्द, जनाब छुट्टी के लिए अच्छे बहाने की। एक अमीर आदमी मरने लगा तो एक गरीब ने उसे कहा, जनाब मरते वक्त तो खुदा की राह में कुछ दे जाएं। अमीर आदमी, जो नीम बेहोश था,
کہنے لگا جان تو دے رہا ہوں اور کیا دوں۔ بیوی نے سردار سے پوچھا آپ کا دوست مر گیا ہے، آپ گئے کیوں نہیں؟ سردار نے کہا پاگل میں کیسے جاتا، اس نے مجھے بلایا ہی نہیں۔ سردار آج میرے بیٹے نے میرے باپ کو گالیاں دی ہیں۔ دوست پھر تم نے کیا کیا؟ سردار میں نے بھی اس کے باپ کو گالیاں دے دی، حساب برابر۔ ایک سردار کا باپ مر گیا، سردار بہت رویا، پھر اس کی بہن کا فون آیا، فون سن کر وہ اور بھی رونے لگا۔ لوگوں نے پوچھا اب کیوں رو رہے ہو؟ سردار نے کہا آج کا دن ہی بڑا منحوس ہے، میری بہن کا ابو بھی مر گیا ہے۔ دوست تمہیں برا نہیں لگتا بیوی کے ساتھ مل کر برتن دھوتے ہو؟ دوسرا دوست اس میں برا لگنے کی کیا بات ہے، وہ بھی تو کپڑے دھونے میں میرے ہاتھ بٹاتی ہے۔ پولیس دروازے پر پپو کیا کام ہے؟ پولیس بس بات کرنی ہے ذرا۔ پپو آپ کتنے آدمی ہیں؟ پولیس 2۔ پپو تو آپس میں کر لو باتیں، مجھے کیوں تنگ کر رہے ہو؟ بیوی واش روم سے نہا کر نکلی تو دیکھا میاں بیڈ پر لیٹا ہے، عجیب سی نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ بیوی رومانٹک ہو کے بولی جانو ایسے کیا دیکھ رہے ہو، رات تک انتظار نہیں کر سکتے؟ میاں کسے کھوتی دیے بچیے، اے پانی میں اپنے واسطے گرم کیتا سی۔ ایک طوطا اور اس کا مالک جہاز میں سفر کر رہے تھے، پاس سے ایئر ہوسٹس گزری تو طوطے نے سیٹی بجائی، ایئر ہوسٹس مسکرا دی۔ یہ دیکھ کر طوطے کے مالک نے بھی سیٹی بجائی تو ایئر ہوسٹس خفا ہو گئی اور شکایت کر دی۔ حکم ملا کہ دونوں کو جہاز سے نیچے پھینک دیا جائے۔ جب ان دونوں کو جہاز سے نیچے پھینکنے لگے تو طوطے نے مالک سے پوچھا اڑ لیتے ہو؟ مالک نہیں۔ طوطا پھر اس مارو چھیڑیا کیوں سی؟ ایک لڑکے نے ٹرین میں سامنے والی سیٹ پر بیٹھی نقاب پوش لڑکی کی طرف جوس کا پیکٹ بڑھایا، اس نے فوراً لے لیا اور پی لیا۔ لڑکا بہت خوش ہوا۔ اگلے اسٹیشن پر اس نے جوس کے ساتھ کارنیٹو پیش کی۔ اسی طرح ہر اسٹیشن پر لڑکا اس لڑکی کو اچھے سے اچھا جوس اور آئس کریم وغیرہ لا کر دیتا رہا۔ ایک اور اسٹیشن پر گاڑی رکی، ایک گنڈیریوں والا گاڑی میں داخل ہوا۔ لڑکے نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا کیا آپ گنڈیریاں پسند کریں گی؟ جواب ملا نا پتر میرے دا داندی کوئی نہیں۔ ایک آدمی اپنی بلی سے تنگ آ کر اسے کہیں دور چھوڑ آیا۔ گھر آیا تو بلی اس سے پہلے گھر پہنچ چکی تھی۔ اس نے بلی کو پھر پکڑا اور پھر اسے بہت دور جنگل میں چھوڑ دیا۔ واپسی پر اس نے گھر فون کر کے پوچھا کہ بلی گھر پہنچ گئی ہے؟ بیوی نے کہا ہاں پہنچ گئی ہے۔ آدمی بولا اسے کہو کہ مجھے آ کے لے جائے، میں گھر کا راستہ بھول گیا ہوں۔ شوہر ڈاکٹر سے ہو کر واپس آیا تو بڑا پریشان تھا۔ بیوی کیا کہا ڈاکٹر نے؟ شوہر ڈاکٹر نے کہا ہے کہ تم 12 گھنٹے زندہ رہو گے پھر مر جاؤ گے۔ بیوی تھوڑی دیر پریشان رہی پھر سونے لگی۔ شوہر سو گئی ہو کیا؟ بیوی آہو تسی تے سویرے اٹھنا نہیں، میں تے جلدی اٹھنا ہے۔ ایک نیا سرائکی شادی شدہ جوڑا پارک میں بیٹھا چپس کھا رہا تھا، آنکھوں میں آنکھیں ڈالے۔ لڑکی شرما کر بولی تسا میں کو انہیں غور نال کیوں تک دے پے ہو؟ لڑکا مرے تھوڑے تھوڑے کھا سارے دبی جانی ہیں۔ میں نے ایک بزرگ سے پوچھا کہ چاچا جی 80 سال آپ کی عمر ہے، آپ کے مطابق سب سے اچھی حکومت کس نے کی ہے؟ بزرگ گوڈوں پر ہاتھ رکھ کر اٹھتے ہوئے بولے تیری چاچی نے۔